के शो में इत्तेहाद का दामन थाम कर मंजिल तक पहुंचने का अज़म, बदउनवानी से पाकर्ज़े पाकिस्तान सफर कितना कठिन। अस्सलाम वालेकुम। पस पर्दा हक़ाइक़ सिलसिलेखेज़ इंकशाफ़ात प्रोग्राम बेनकाब में हूँ आपके साथ सैफ़ान खान। आज 14 अगस्त है, इंतहाई अहम दिन है और इस दिन से वाबस्ता नई उम्मीदें हैं। नई हुकूमत आने को है और इस नई हुकूमत से वाबस्ता जो उम्मीदें हैं इस वक्त तो बहुत ज़्यादा हैं। और इन उम्मीदों में अगर इसकी गहराई में जाएँ तो यकीनी तौर पर वो जो लोग जो डिप्राइव्ड हैं वो चाहते हैं कि इमरान खान साहब वो तमाम वादे जो वो इससे पहले करते रहे वो पूरे करेंगे। लेकिन आज 14 अगस्त को हम वो तमाम अहम सवालात उठाएंगे यकीनी तौर पर, जिसके अंदर सबसे बड़ा मसला जिसको कहा जाता है पाकिस्तान में बदउनवानी है। वो बदउनवानी से पाक अर्ज़े पाकिस्तान किस तरह खान साहब उस ख्वाब को मुमकिन कर सकते हैं। वो लोग जो इमरान खान साहब के साथ बहुत शुरू से वाबस्ता रहे हैं या उनके साथ उनकी दोस्ती या उनकी क्लोजनेस रही है, वो क्या कहते हैं उनके बारे में। वो इस नए पाकिस्तान से जो लोग इस 14 अगस्त को एक नया जोश, एक नया वलवला हमें इस वक्त सड़कों में नजर आता है, वो इस उम्मीद को देख के क्या कहते हैं। उनकी उम्मीदें क्या पूरी होंगी नहीं होंगी, वो ख्वाब ताबीर होंगे नहीं होंगी उनकी। और फिर उसके साथ साथ वो लोग जो कि पाकिस्तान में न सिर्फ सियासत को, न समाज को, माशरे को, मईशत को, साइंस एंड टेक्नोलॉजी पर गहरी नज़र रखते हैं और वो पाकिस्तान के आने वाले दिनों से क्या वाबस्ता उम्मीदें उनकी हैं। जिस तरह आम आदमी समझ रहा है कि बहुत तब्दीली आएगी, क्या वो लोग भी समझ रहे हैं कि वाकई में वो प्रैक्टिकल स्टेप्स उठाए जाएंगे जिसके बाद वो हकीकी तब्दीली हमें नजर आएगी इस माशरे में, जिसके लिए हम बरसों से जिसका इंतजार हम कर रहे हैं। मेरे साथ आज प्रोग्राम में इस अहम दिन पर मौजूद हैं सलमान अहमद साहब, मारूफ गुलकार, जुनून से वाबा, आप किसी तारुफ के मोहताज नहीं। और खान साहब से भी आपकी एसोसिएशन 80s से इस्पत है, क्रिकेट के हवाले से भी आपका बहुत शुक्रिया सलमान साहब आपने प्रोग्राम में ज्वाइन किया। और फिर एक और मारूफ शख्सियत डॉक्टर अताउर रहमान साहब। डॉक्टर अताउर रहमान साहब साइंस एंड टेक्नोलॉजी के साबिक वफाकी वजीर, HEC के चेयरमैन, इसके अलावा UN कमेटी को भी हेड करते हैं। एजुकेशन के हवाले से पाकिस्तान, अक्रॉस पाकिस्तान आप बहुत काम कर रहे हैं यूनिवर्सिटी लेवल के ऊपर इनको बढ़ाने के लिए। आपका बहुत शुक्रिया अताउर रहमान साहब, आपने भी प्रोग्राम में ज्वाइन किया। सलमान साहब, ये तो मुझे पता है कि उम्मीदें क्या हैं। आज जोश वलवला आपने भी 14 अगस्त पे देखा होगा, सड़कों पे दरख्त लोग लगा रहे हैं इस वक्त, लोगों में एक नई उम्मीद सी आ चुकी है। आप भी पुरुमीद हैं, आपने आर्टिकल मैंने आपका पढ़ा था, आप क्यों पुरुमीद है? आपको क्या लग रहा है क्या होगा इस 14 अगस्त के बाद, क्या नई तब्दीली आएगी, क्या होगा एक साल के अंदर पाकिस्तान में? जी शुक्रिया आपका, आपने दावत दी। देखिए, उम्मीद का लफ्ज़ आपने 3-5-6 दफ़ा इस्तेमाल किया है और ये उम्मीद की अहमियत क्या है एक कौम के लिए। अगर मैं क्रिकेट का ही मेटाफोर यूज़ करूं, देखें, अगर कोई मैच हो रहा हो और प्लेयर्स में से और स्पेक्टेटर्स में से उम्मीद चली जाए तो बहुत मुश्किल होता है कि आप मैच जीत सकें, क्योंकि उम्मीद ही से वलवला पैदा होता है, उम्मीद ही से जज्बा और जुनून पैदा होता है। तो इस वक्त जो मैं देख रहा हूँ इस 14 अगस्त को 2018 के, मैं जहाँ जा रहा हूँ, मैं पूरा पाकिस्तान फिर रहा हूँ, लोगों के अंदर ऐसी उम्मीद है कि जिस तरह जश्न आज़ादी ये असल में अब आज़ाद हुआ है पाकिस्तान। तो उम्मीद एक बहुत बड़ा क्वेश्चन है, इट्स अ गेम चेंजर, होप इज़ अ गेम चेंजर। और जो तवक्कुआत हैं बहुत ज़्यादा हैं, इसका प्रेशर भी बहुत ज़्यादा होगा खान साहब की गवर्नमेंट के ऊपर कि लोगों की तवक्कुआत बहुत है। और मैं एक और आपको ये, आज क्योंकि 14 अगस्त है, तो जब मैं मेडिकल कॉलेज में था लाहौर में, मेरा दोस्त, शहीद दोस्त जुनैद जमशेद इंजीनियरिंग यूनिवर्सिटी में थे, तो हम 19-20 साल पे सोचते थे कि यार हम पाकिस्तान को क्या दे सकते हैं, हम तो स्टूडेंट्स हैं, हम कुछ भी नहीं दे सकते। लेकिन ख्याल आया, ऐसी ज़मीन और आसमां, इनके सिवा जाना कहाँ, बढ़ती रहे ये रोशनी, चलता रहे ये कारवां, दिल दिल पाकिस्तान। तो हमने भी उम्मीद का पैगाम ही दिया था आज से 30 साल पहले। और देखें कि दिल से जो बात निकलती है असर रखती है, कि वो उम्मीद का पैगाम जो है लोगों के, नौजवानों के अंदर और आज की भी जो जनरेशन है वो लेके इस पैगाम को लेके जा रहे हैं। तो मैं समझता हूँ बहुत खुश हमें होना चाहिए, लेकिन हमें फोकस भी बहुत ज्यादा होना चाहिए कि उम्मीद जितनी जल्दी आती है उतनी जल्दी वो डिसिपेट भी कर सकती है। एक बात आपने की है बड़ी अहम है, क्योंकि अभी सब में सारे चैलेंजेस अहम है, लेकिन एक बड़ा इंपॉर्टेंट चैलेंज फाइनेंशियल साइड पे, इकोनॉमी साइड पर है। असद उमर साहब कुछ ही दिन कबल हमारे चैनल पर ही थे यूनाइटेड फरिया में, तो उन्होंने वहां बोला था कि वो आजकल गाने सुनते हैं, उन्होंने ट्वीट भी की थी इनफैक्ट जुनैद जमशेद के गाने की कि हम क्यों चलें उस राह पर जिस राह पर सब चलें। और फिर उन्होंने यहां पर भी बोला कि मैं सुबह उठता हूं तो मैं ये गाने सुनता हूं, जिसके बाद मेरे अंदर वो मोमेंटम या मैं वो मोटिवेशन गेन करता हूं। बड़ी अहमियत है गानों की भी है, 14 अगस्त का दिन भी है, बड़ी अहमियत है गाने की भी, मतलब गाने सुनकर भी फाइनेंस मिनिस्टर फैसले कह रहे हैं कि उस एनर्जी गेन करूंगा मैं उस गाने से। देखिए, एक मुल्क की गाने जब हम कहते हैं ना, हम ऑलमोस्ट उसकी अंडर वैल्यू कर देते हैं कि शायरी को देखें। अल्लामा इकबाल
انہوں نے خود ہی کو کر بلند اتنا کہ ہر تقدیر سے پہلے خدا بندے سے خود پوچھے بتا تیری رضا کیا ہے. یہ 1908 کا ان کا یہ کلام ہے جو جب جنون نے اس کو ایک راک میوزک کے اندر اس کو انوالو کیا تو میں حیران تھا کہ وہ کس طرح ایک نئی جنریشن کو وہی جو کلام 1908 کا تھا وہ کس طرح اجاگر کر رہا تھا. اور آج بھی ہم وہی پوچھ رہے ہیں بتا تیری رضا کیا ہے, کہ پاکستانی تو کرنا کیا چاہتا ہے, تو چاہتا ہے تو جانا کہاں چاہتا ہے. تو یہ سافٹ پاور کی بڑی اہمیت ہے, اس کو انڈر ویلیو نہیں کرنا چاہیے. شاعری, ترانے, بہت ہماری پوری کیمپین آپ دیکھیں کہ یہ جو پچھلے 5 سال میں کیمپین چلی ہے اس میں سافٹ پاور کا بہت بڑا رول ہے کہ عوام, نوجوان اور خواتین کو موٹیویٹ کرنے میں. لیکن اب وہ یہ سافٹ پاور کے بعد تھوڑا ایسا سوال عطا رحمان صاحب آپ کی طرف آتے ہوئے کہ سر یہ جو آپ لکھتے ہیں بار بار اور جس میں آپ کا پہلا نقطہ یہ ہوتا ہے کہ ایک ایسا نظام پنشمنٹ کا قائم کیا جائے جس کے اندر آپ موروکو, تھائی لینڈ اور چائنا کی مثال دیتے ہیں, وہ نظام عطا رحمان صاحب کیوں ضروری ہے؟ یعنی اگر آپ آج کے دن ہم کھڑے ہوئے ہیں اور آپ کو نظر آتا ہے وہ امپلیمنٹ ہوتا ہوا کہ ارض وطن پاک ہو جائے بدعنوانی سے, اس کے لیے کرنا کیا ہوگا خان صاحب کو, عطا رحمان صاحب؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. دراصل ہمیں اگر ترقی کرنی ہے تو سب سے پہلے دیکھنا پڑے گا کہ پاکستان کی تاریخ میں کیا کچھ ہوا ہے ہمارے ساتھ اور ہم کیوں ترقی نہیں کر پائے. تو وجہ, ایک بہت بڑی وجہ جو ہے وہ کرپشن رہی ہے کہ آپ کے ملک میں ڈاکو اور لٹیروں نے قبضہ کر لیا اور پھر انہوں نے جو لوٹ مار مچائی. آپ دیکھیے کہ 10 سال پہلے ٹوٹل جو آپ کا قرضہ تھا وہ تقریباً 40-45 ارب ڈالر کے لگ بھگ تھا, 40 ارب ڈالر. اب وہ بڑھ کے 95 ارب ڈالر ہو گیا ہے صرف 10 سال کے عرصے کے اندر. تو پورا ملک جو ہے قرضے میں ڈوب گیا ہے اور چھوٹے چھوٹے علاقوں میں اتنا پیسہ خرچ ہوا ہے, جیسے کہتے ہیں 92 ارب روپے لاڑکانہ میں پچھلے 8 سال میں خرچ ہوئے. بھئی وہاں تو 1 ارب بھی نہیں دکھائی دیتا خرچ ہوا با, تو پیسہ کہاں گیا؟ تو جب تک آپ جن لوگوں نے کرپشن کی ہے ان کے خلاف سخت سے سخت سزائیں نہیں دیں گے اور پھر ایک ایسا نظام نہیں لے کر آتے کہ جب تک کہ جو لوگ کرپشن کرتے ہیں وہ سمجھ لیں کہ اب ہمارے لیے کوئی موقع نہیں رہا, جب تک وہ آگے نہیں بڑھ سکتے. کسی بھی ملک کی ترقی کے لیے 5 ستون ہوتے ہیں. سب سے پہلے تو تعلیم, جب تک تعلیم نہیں ہوگی ملک آگے نہیں بڑھ سکتا. سائنس کی دنیا ہے, نئی نئی ایجادات ہو رہی ہیں. تیسرا ٹیکنالوجی, خالی تحقیق کرنا کافی نہیں ہے, اس کو کنورژن ہونا چاہیے ٹیکنالوجی میں تاکہ عام آدمی مستفید ہو سکے اور اس کا زراعت اور صنعت کے اوپر امپیکٹ ہو سکے. پھر انوویشن, جدت ترازی کہ نئی نئی انوویشنز ہوں. اور چھوٹے چھوٹے ممالک دیکھ لیں, سنگاپور کراچی سے 1/4 آبادی ہے, پچھلے سال کی ایکسپورٹس 330 ارب ڈالر, پاکستان کی ایکسپورٹ 21 ارب ڈالر. یہ 55 لاکھ کا آدمیوں کا ملک ہے, 330 ارب ڈالر. کوئی قدرتی وسائل نہیں ہے. کیا وجہ؟ علم. تو آج کی دنیا علم کی دنیا ہے. اور پھر اس کے لیے ضرورت ہے ایک ایسی حکومت کی جو کہ ایماندار ہو, جو کمپیٹنٹ ہو, ٹیکنالوجیکلی کمپیٹنٹ ہو. تو عمران صاحب کو چاہیے کہ صرف انٹیگریٹی ہی نہ دیکھیں, انٹیگریٹی بہت ضروری ہوتی ہے آدمی کی, کسی بھی منسٹر کی, لیکن کمپیٹنس بھی دیکھیں کہ وہ, کیونکہ اسپیشلائزیشن کا زمانہ ہے تو ہر منسٹری کے ساتھ ان کو ایک پاورفل تھنک ٹینکس قائم کرنے چاہیے, چاہے وہ ایگریکلچر ہو, چاہے وہ IT ہو, چاہے وہ سائنس ہو. اور وہ تھنک ٹینکس اور جو منسٹرز ہیں اور سیکرٹریز ہیں وہ اپنے اپنے فیلڈ میں ماہر ہونے چاہیے تاکہ حکومت ایک خاص ڈائریکشن میں ایک نالج اکانومی کی طرف بڑھنے کے لیے. یہ تو آپ نے بتایا, لیکن آپ جب آپ پنشمنٹ کی بات کرتے ہیں تو آپ اسپیسیفکلی کیپٹل پنشمنٹ کی بات کر رہے ہیں کہ کیپٹل پنشمنٹ دی جائے ان لوگوں کو جو کرپشن کر کے پاکستان کا پیسہ باہر لے گئے, اینڈ دیٹ اماؤنٹ از ان ٹریلینز آف روپیز. اب تو 43 ٹریلین کے اماؤنٹس آ گئے, میں بالکل $200 billion in Swiss accounts and 4,000 billion rupees of property in Dubai and other countries. تو سر یہ تو ٹریلینز آف اماؤنٹ ہے, آپ کہہ رہے ہیں کیپٹل پنشمنٹ دی جائے. بالکل کیپٹل پنشمنٹ دی جائے, جیسے کہ چائنا نے قانون اپنے بدلا, جیسے کہ انڈونیشیا نے بدلا, جیسے کہ تھائی لینڈ نے بدلا, جیسے کہ اور بہت سارے ممالک ہیں جنہوں نے اپنے قوانین چینج کیے. ایران نے بھی کیپٹل پنشمنٹ ہے, بہت سارے ممالک میں ہے. تاکہ میگا کرپشن کی بات کر رہا ہوں, تاکہ کیونکہ کرپشن کا ایک لنکیج ہے ٹیررزم کے ساتھ. دیر از اے نیکسس بٹوین ٹیررزم اینڈ دس کائنڈ آف میگا کرپشن. تو اس کے لیے ملٹری کورٹس کو آنا پڑے گا, جیسے کہ پہلے منظور بھی ہوا تھا کہ ملٹری کورٹس کو ٹرائی کریں گے, کیونکہ نارمل کورٹس کے ساتھ یہ ہوتا ہے کہ ججز کو دھمکایا جاتا ہے. آپ دیکھیے جسٹس نظام احمد مرحوم, ان کے ساتھ کیا ہوا,
he and his son were killed because he stood up against corruption. तो आज 14 अगस्त के दिन अताउर रहमान साहब आपके नजदीक द वे फॉरवर्ड इज कैपिटल पनिशमेंट फॉर करप्शन और मिलिट्री कोर्ट्स के अंदर उन्होंने ट्राई किया जाए, बिल्कुल तो ये वे फॉरवर्ड है फॉर This is one of the essential steps that has to be taken. अगर हमें आगे तरक्की करनी है तो करप्शन को ग्रास रूट्स पे, छोटी मोटी करप्शन तो आप ख़त्म नहीं कर सकते, लेकिन जो मेगा करप्शन द हाईएस्ट लेवल होती है उसको आपको ख़त्म करना पड़ेगा, लोकल बॉडीज़ को एम्पावर करना पड़ेगा, पैसा जो है वो ग्राउंड पे पहुँचे ताकि जमहूरियत की जो स्पिरिट है वो यही है कि आम आदमी को फ़ायदा हो उससे। वो जब तक वो नहीं होता, वो बीच के अंदर लोग खा पी जाते हैं और फिर आम आदमी जो है वो बेचारा परेशान रह जाता है। आज 14 अगस्त पे आप हमारा खुसूसी प्रोग्राम देख रहे हैं और दोनों अपने अपने शोबे में मायानाज शख्सियात आज साथ मौजूद हैं और बता कि मुस्तकबिल में यानी आज 14 अगस्त से वो आगे क्या देखते हैं अगली 14 अगस्त को और क्या अमली इक़दाम हैं जो होने चाहिए इस नई हुकूमत के तहत। इस ब्रेक के बाद मजीद कुछ अहम हक़ाइक़ होंगे बेनकाब मेरे साथ। वेलकम बैक। आप देख रहे हैं बेनकाब और बेनकाब में 14 अगस्त के हवाले से वो उम्मीदें, वो ख्वाहिशात जो इस वक्त और वलवला जो नज़र आ रहा है 14 अगस्त पे हमें नई हुकूमत से वाबस्ता जो लोगों की ख्वाहिशात जो चाहते हैं जो काम हो, जो अमली तौर पर हो, वो क्या हैं और क्या वाकई में वो हो भी सकेंगे या नहीं सकेंगे। तो मेरे साथ सलमान अहमद साहब, मारूफ गुलकार और जुनून, आप एक किसी तारुफ के मोहताज नहीं, आपका बैंड जो है डॉक्टर अताउर रहमान साहब साथ मौजूद हैं, साइंसदान हैं, HEC के साबिक चेयरमैन हैं, साइंस एंड टेक्नोलॉजी के वजीर। सलमान, आपके मैंने जो आर्टिकल रिसेंटली आया था उसमें आपने लिखा था कि द इमरान खान आए नो, और उसमें 84 से हवाला था लाहौर जिमखाना का जब आप क्रिकेट खेलते थे। तो मैं स्पेशली पूछना चाहता हूँ कि एज अ कैप्टन आप उनके साथ बांग्लादेश भी गए थे, तो जो प्रेशर है इस वक्त, जो जिसे कहते हैं प्रेशर, अब ये प्रेशर ही है ना, इधर से एक्सटर्नल प्रेशर, इंटरनल प्रेशर, डोमेस्टिकली हर तरफ से घिरा हुआ पाकिस्तान, तो हाउ कैन खान हैंडल दैट प्रेशर? तो देखिए, अभी एक इंटरनेशनल चैनल मेरा इंटरव्यू कर रहा था और ये पूछ रहा था कि अगर जो लोग नहीं जानते इमरान खान को, उनके बारे में आप क्या बता सकते हैं। तो मैंने कहा अगर आपने जो सियासतदान इमरान खान है उनको समझना है तो आप उनको उनकी क्रिकेट को स्टडी करें, क्योंकि देखिए एक जो स्पोर्ट्समैन होता है ना, वो ही हैज़ टू फेस ऑल सॉर्ट्स ऑफ प्रेशर्स, फिजिकल, मेंटल, ठीक है, और मोमेंट टू मोमेंट ही हैज़ टू मेक डिसीजन, स्पेशली अगर गेम क्रिकेट है तो खान साहब थ्राइव करते हैं प्रेशर सिचुएशंस में। मैं आपको उनका पूरा करियर उठा के देता कि जब प्रेशर पाकिस्तान पे आता था, काफ़ी जो प्लेयर्स, बहुत टैलेंटेड प्लेयर्स थे, वो गिर पड़ते थे, लेकिन ये और ज़्यादा नुमायाँ हो जाते थे। जब इनको कैप्टन बनाया गया सन 82 में, ये ज़िंदगी में सिर्फ एक दफ़ा कप्तानी इन्होंने की थी अपनी यूनिवर्सिटी, ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी की, उसके अलावा कभी भी कोई इनका कोई तजर्बा नहीं था। लेकिन जब इनको पाकिस्तान का कैप्टन बनाया गया, इनकी बैटिंग भी इंप्रूव हो गई, इनकी बॉलिंग भी इंप्रूव हो गई, और 10 साल तक ये कप्तानी इन्होंने की थी। तो अब लोग कहते हैं जी वो तो क्रिकेट है, आप सियासत में नहीं, जो बेसिक कैरेक्टर इंसान का है ना वो नज़र आ जाता है। ये इन्होंने 22 साल जो ग्रास रूट्स एक मूवमेंट शुरू की जो तहरीक इंसाफ है, 22 साल, और एक ही जो डॉक्टर साहब कह रहे थे ना कि फाइनेंशियल जो कैपिटल पनिशमेंट होनी चाहिए, ये एहतसाब का एक लेके पॉइंट उस पर हैमर करते गए। क्रिकेट के अंदर ये होता है बारी लेना कि आप खड़े होके क्रीज पे आप आउट नहीं हो रहे, आप लगे रह रहे हैं, लोग आपको बाउंसर्स मार रहे हैं, आपको हर तरीके से आपको डिमोरलाइज करना चाह रहे हैं, लेकिन खान साहब खड़े रहे। अब उनको रिवॉर्ड मिला है 22 साल के बाद, उनकी जो ये जिद्दोजहद है कि वो आए हैं। और मैं समझता हूँ कि मैं एक आर्टिस्टिक इंटुइशन जिसको कहते हैं ना, कि एक फीलिंग होती है कि ये पाकिस्तान के सबसे सुनहरे 5 साल आने लगे हैं खान साहब की क़यादत के अंदर। जो जज्बात से जिनको लोगों ने उन्हें बनाया, इस पर यही जज्बात नेगेटिव भी हो सकते हैं, जो लोग कहते हैं चंद गलत फैसलों से, और जिसमें अताउर रहमान साहब कह रहे थे ना जी कि लोग चूज करें तो अच्छे टेक्निकली एक्सपर्ट लोग रखें, इंटीग्रिटी इज नॉट द ओनली ऑप्शन, द ओनली फैक्टर जो आपको देखना है उनके अंदर। अब आप क्रिकेट की बात ही कर रहे थे, तो 92 में जावेद मियादाद भी थे, मोहसिन हसन खान भी थे,
لیکن پھر وہ ینگ پلیئرز بھی تھے, وسیم اکرم بھی تھے وہاں پر, انضمام الحق بھی تھے جنہوں نے ورلڈ کپ جتوایا تھا. تو یہاں پر جو کمبینیشن ہے, یہاں پر تو آس پاس ہمیں پرانے فیوڈل بھی نظر آ رہے ہیں, ہمیں تو پیر بھی نظر آ رہے ہیں, آپ خان صاحب کے برار میں کھڑے ہوئے, ہمیں بہت سے ایسے لوگ بھی نظر آ رہے ہیں جو کہاں کی دھول چاٹ کے کہاں سے آ کے یہاں پر آ گئے ہیں. تو وہ ٹیم نہیں ہے نا جو 92 میں ٹیم تھی, جو ینگ ٹیم, جو یوتھ ٹیم, وہ پھر ہم کیسے امیدیں وابستہ کریں؟ نہیں, اگر آپ تاریخ کو دیکھیں تو 92 کی ٹیم تو بالکل ہی وہ جو ایک آرڈنری نوجوانوں کی ٹیم تھی, وہی تو میں کہہ رہا ہوں, لیکن جتوایا نہیں, لیکن وہ نہ ان میں تجربہ تھا نہ کچھ تھا, لیکن خان صاحب کے اندر ایک کوالٹی ہے, وہ ہر انسان کو یہ دے سکتے ہیں خود اعتمادی, جس کے اندر ہے کہ اگر تم اپنے جنون سے کھیلو گے تو تم ہی میچ جتاؤ گے. یہ ایک لیڈر کی خاصیت ہوتی ہے. یہ نہیں کہ وہ اپنے آپ کو سامنے نمایاں کرتا رہے, وہ اپنی ٹیم کو جو ہے آگے لڑا دے. ایک میں آپ کو بتاتا ہوں جی کہ خان صاحب کا ایک واقعہ بتاتا ہوں آپ کو فیئرنیس کا. جب ہم گئے نا سن 85 میں بنگلہ دیش, تو میں تو ایک میڈیکل اسٹوڈنٹ تھا, ٹھیک ہے, کبھی میرا کوئی تجربہ تھا نہیں. تو ہوا یہ کہ جو ٹیم تھی انہوں نے ڈیسائیڈ کیا کہ یار کہ ہم لوگ یہ جو پیسے مل رہے ہیں ہمیں, ہم آپس میں ڈیوائیڈ کر لیں گے, یہ سلمان تو کبھی آئے ہی نہیں, اس کو کیا دینے کی ضرورت ہے. تو مجھے یہ جب چیز پتہ لگی میں خاموش ہو سکتا تھا, لیکن میرے میں اندر کانفیڈنس تھا. میں خان صاحب کے گیا اور میں نے کھٹکھٹایا, میں نے کہا جی کہ یہ کوئی فیئر بات ہے, یہ انصاف ہے کہ اگر ساری ٹیم شیئر کر رہی ہے تو آئی شوڈ گیٹ بیکاز آف مائی ممبر. نہ یہ اس وقت مجھے کہہ سکتے تھے کہ دیکھو تم پہلی دفعہ آئے ہو, تمہارے لیے یہ ایکسپیرینس ہی بہت بڑی بات ہے. لیکن انہوں نے ایک ٹیم میٹنگ سیٹ اپ کی, سارے مینیجرز, عمر قریشی صاحب تھے, انہوں نے کہا جی کہ مجھے یہ بتائیں کہ کیا پالیسی کیا ہے. تو پالیسی انہوں نے بتا دی کہ بھائی ساروں کو مل رہا ہے, تو اگر ساروں کو مل رہا ہے تو اس کو بھی ملنا چاہیے, چاہے ینگسٹر ہو یا نہ ہو. ان کی فیئرنیس جو ہے نا وہ پھر کیا کرتی ہے کہ آپ کو, میں اب یہ 30 سال پرانی بات بتا رہا ہوں, 35 سال پرانی بات بتا رہا ہوں, کہ آپ کے دل میں بیٹھ جاتی ہے. دین یو وانٹ ٹو فائٹ فار ہم آلسو. نا جو آپ کہہ رہے ہیں نا الیکٹیبلز کو لے کے آئے, میں نے ان سے اس پہ گفتگو کی تو انہوں نے کہا دیکھو 5 سال جو کے پی کی گورنمنٹ ہے, پرویز خٹک بھی الیکٹیبل تھے, وہ سی ایم تھے, لیکن ٹیم مل کے کھیلی اور ان کو ری الیکشن مل گیا. تو اگر آپ کے پی کو دیکھ لیں, جو انکریمنٹل جو ان کو کامیابی ملی ہے وہی وہ پنجاب میں اور سینٹر میں بھی لے کے آئے. صحیح بات ہے, وہ چیز نظر آئی. اچھا 14 اگست کا بھی دن ہے, اور رحمان صاحب میں کیونکہ اسپیسیفکلی آج کے دن ہم نے یہ دیکھا, بڑا مثبت دیکھا ہے کہ آج کے دن سوشل میڈیا پر آپ دیکھیں تو ہر کسی نے اپنی پروفائل پکچر ڈالی ہوئی ہے درخت لگاتے ہوئے. تک ہر کسی سے تو میں بہت زیادہ بول رہا ہوں, لیکن میجورٹی میں دیکھتا ہوں کہ بہت سے لوگوں نے, ینگ لوگوں نے ڈالی ہوئی ہے. اور آج باقاعدہ آئی ایس پی آر کی طرف سے بھی, WWF کی انٹرنیشنل آرگنائزیشنز بھی, یہ کلائمیٹک چینجز اور انوائرمنٹل کنڈیشنز, اور پھر ڈیم پر آپ نے لکھا بھی بہت ہے رحمان صاحب پانی کے مسائل کو لے کر. کتنا ضروری ہے یہ آج کے دن 14 اگست کے لحاظ سے رحمان صاحب, کیا کرنا چاہیے پاکستانیوں کو آج کے دن؟ جی, بات یہ صرف آج کے دن نہیں بلکہ ایک کنسسٹنٹ ایفرٹ ہونی چاہیے. نہیں کہ 14 اگست کو کچھ درخت لگا دیا اس کے بعد بھول گئے. یو سی اٹ ہیز ٹو بی اے کنسسٹنٹ ایفرٹ. عمران خان کو میری ایڈوائس یہ ہوگی کہ جو ان کی ٹاپ پرائرٹیز ہیں وہ ہونی چاہیے غربت دور کرنا اور جابس کریٹ کرنا, جو کہ انٹر لنکڈ ہیں. تو اگر 3 ٹاپ پرائرٹیز میں دوں گا کہ حکومت کس طرف جائے, تو ایک تو ہوگی زراعت, کیونکہ زراعت کے اوپر ایک میں نے روڈ میپ تیار کیا تھا جب 2005 میں 6 میں, جو اس زمانے میں پرائم منسٹر تھے جمالی صاحب نے, جو 320 صفحے کا ڈاکیومنٹ ہے جس میں 13 سیکٹرز میں کیا کرنا ہے, کون سے پروجیکٹس ہوں گے, غربت کتنی دور ہوگی. اس روڈ میپ فار یوزنگ ٹیکنالوجی فار سوشیو اکنامک ڈیولپمنٹ, تو اس کو استعمال کیا جا سکتا. تو جو انٹرنل ریٹ آف ریٹرن تھا IRR سب سے زیادہ زراعت کے اندر تھا, جس سے آپ فوری طور پہ غربت کے اوپر امپیکٹ کر سکتے ہیں اور دور کر سکتے ہیں اگر آپ اپنی ایگریکلچرل پروڈکٹیوٹی بڑھائیں. تو زراعت. دوسرا جو بہت بڑا ایریا ہے جس پہ ہمیں فوکس کرنا چاہیے وہ پانی ہے, اور اس کا زراعت سے تعلق ہے, اس کا توانائی سے بھی تعلق ہے. آپ 3 یا 4 سینٹس پر کلو واٹ آور میں پانی سے آپ بجلی پروڈیوس کر سکتے ہیں. اور اگر آپ پانی کے ذخائر جو ہیں جمع کر لیں تو اس سے بہت تیزی سے ملک آگے ترقی کر سکتا ہے, کیونکہ اس کا زراعت پہ بھی امپیکٹ ہوگا اور سستی توانائی آپ کی صنعت کو مل سکتی ہے. اور تیسرا جو ہے, جو جاب کریشن کے لیے انفارمیشن ٹیکنالوجی, کوئی مشینری کی ضرورت نہیں, کوئی صنعتوں کی ضرورت نہیں, آپ کو دماغوں کی ضرورت ہے. آپ کے ہاں 10 کروڑ افراد ایسے ہیں جو 20 سال سے کم عمر کے ہیں اس وقت. یہ ایک بہت بڑا خزانہ ہے پاکستان کے پاس. اگر ہم نے اس کے اندر اگر آپ ان بچوں کو ٹاپ اپ ٹریننگ دیں, اب چوتھا صنعتی انقلاب آ رہا ہے, آرٹیفیشل انٹیلیجنس, روبوٹکس, بہت سارے ایریاز نئے نئے ڈیولپ ہو رہے ہیں. اور زیادہ ٹریننگ کی ضرورت نہیں ہے, 6 مہینے, سال, 2 سال آپ ٹاپ اپ ٹریننگ دیں. جو ہمارے IT گریجویٹس تو بہت زبردست طریقے سے آپ
इंनोवेशन को, जिद्दत तराजी को फ़रोग़ दे सकते हैं और नई नई फील्ड में जा सकते हैं और पाकिस्तान लीडर बन सकता है। तो इस तरह के कुछ फील्ड में, इसी तरह मिनरल्स, आपके पास बहुत बड़े ज़खायर मौजूद हैं लेकिन आप क्रूड भेज देते हैं सारे मिनरल्स, इनकी अगर आप प्रोसेसिंग करके फाइनल फॉर्म में लेकर आए तो इस तरह के चीदा प्रोजेक्ट्स इमरान खान साहब को करने चाहिए। लेकिन सर अभी कैपिटल पनिशमेंट की बात हुई थी, मुझे एक ब्रेक का कहा जा रहा है, तो जो कड़ा एहतसाब है इस बारे में भी दो राय हैं आज 14 अगस्त। तो ये आपके सामने रखे हैं कि एक राय खान साहब को ये कहती है कि अभी आप हल्का हाथ रखें, भूल जाएं, मिट्टी पाएं, आगे बढ़े, मिट्टी पाओ अप्रोच रखें, और एक राय ये है जो अभी अतौर रहमान साहब ने दी है कि हमें जाना चाहिए कैपिटल पनिशमेंट की तरफ। आफ्टर दिस ब्रेक हम दोनों जो ऑप्शंस हैं इनको एक्सप्लोर करने की कोशिश करेंगे 14 अगस्त के पर्सपेक्टिव से कितना ज़रूरी है कि हम इस वक्त ये तमाम मामला करप्शन का सफाया करें। इस मुल्क से इस ब्रेक के बाद करेंगे बात, हमारे साथ। वेलकम बैक। आप देख रहे हैं बेनकाब। 14 अगस्त का दिन है और 14 अगस्त के दिन ये अहम तरीन सवाल, क्योंकि दो राय हैं इस वक्त बेनकाब में। हम हर रोज़ उस बदउनवान जो अनासिर हैं जो जहाँ पर भी हों, जिस सियासी जमात या हुकूमत से ताल्लुक हो, ब्यूरोक्रेसी से ताल्लुक हो, उसको बेनकाब करने की कोशिश करते हैं। अब खान साहब 14 अगस्त के दिन क्या आज़म करें? दो राय उनके पास है। कहा जाता है एक राय उनको ये कह रही है कि आप हल्का रखें हाथ, ना जाएं इतना ज़्यादा, आप विच हिंटिंग ना करें, आप पॉलिटिकली आप वो हो जाएंगे, आपको प्रेशर्स बढ़ जाएंगे, यू डोंट गो फॉर इट। एक राय कहती है जी अभी जो अतौर रहमान साहब ने कहा कैपिटल पनिशमेंट। नाउ आप दोनों से, क्योंकि दोनों ऑप्शंस हैं, सलमान अहमद साहब आप करीब रहे खान साहब के, खान साहब जाएंगे किस तरफ? दोनों में अच्छा कौन सा है? मुझे अंदाजा है आपका क्या होगा, लेकिन खान साहब को किस पर जाना चाहिए, क्या करना चाहिए? हल्का हाथ या एग्रेसिवली जाए, शॉट मारे बड़े बड़े? देखिए, क्योंकि मेरी वाबस्तगी फ़नून लतीफ़ा से है, तो एक फिल्म है विज़िट ऑफ लाइज जी, रॉबर्ट टिनेरो साहब ने वो बड़ा एक अहम किरदार उसमें, इनका जिस तरह की चोरी यहाँ मनी लॉन्ड्रिंग हुई है और जिस तरह लोगों ने मतलब कि बेदर्दी से लोगों के पैसे खाए हैं। न्यूयॉर्क में एक साहब थे बर्नी मेडोफ, उन्होंने अरबों खरबों डॉलर लोगों के खा गए वो, ठीक है। फाइनली जब उनकी पकड़ी गई पॉन्जिया स्कीम, जिस तरह ये पैनामा जब खुला तो ये बच के नहीं जा सके थे, तो उन्होंने उनको मीडिया, क्योंकि आजकल मीडिया आज़ाद है, तो उनकी बर्नी मेडोफ की जो उन्होंने, आप ये इमेजिन करें कि उनको 75 साल के लिए कैद हुई है, उनकी पूरी फैमिली दूर दराज सारों के पैसे जब्त हो गए, बेटे ने खुदकुशी कर ली। वो तो ये देखिए, एक जो सज़ा होती है ना, मैं थोड़ा सा मेरा इख्तिलाफ है डॉक्टर साहब से, जो एक एक्सट्रीम मेजर है कैपिटल पनिशमेंट। अच्छा, आपका इख्तिलाफ है इस पे? देखिए, इस जहां देखिए आपका कहते हैं ना कि पर्पस और आपका देखना सोचना चाहिए हम चाहते क्या हैं। हम चाहते ये है कि ऐसा डिटरेंट हो, नंबर वन, कि एक ऐसा डिटरेंट हो कि कभी कोई पावर में आके इस तरह ना कर सके ना। आप सोचेंगे अगर उनको हम टांग देते हैं, उनका सर कलम कर देते हैं, उससे कुछ बेहतरी आ जाएगी, तो फिर मैं कहता हूं डॉक्टर साहब की जो राय है उसके पीछे वो एक चाइना, मोरक्को, थाईलैंड और कामयाब मिसालें देकर बताते हैं कि जी ये राय इसलिए है कि वहां कामयाबी के साथ रिजल्ट्स आए हैं इस चीज के। लेकिन मेरे दोस्त, मैं आपको ये कहता हूं, देखिए हमारे कल्चर में ऑलरेडी जो दहशतगर्दी से वायलेंस और मतलब इतना ज्यादा है जी। मैं समझता हूं कि अगर हम एक बीच का रास्ता लें, ठीक है, वो क्या है कि पैसे इनसे जरूर वसूल करें और इनको कड़ी से कड़ी सजा, सी क्लास जो कहते हैं ना, वर्स्ट, जो जिस तरह के कोई जिसमें रेपिस्ट होते हैं और मर्डरर्स होते हैं, उधर इनको प्रेजेंट वो दें। लेकिन सर कलम कर देना, मार देना जो है ना, वो क्या होता है, सियासी जो लोग हैं वो से अब जुल्फिकार भुट्टो साहब को देखें, उनको टांगा ज़ियाउल हक ने, तो वो समझ रहे थे कि उनकी पॉलिटिक्स खत्म हो जाएगी, बजाय खत्म होने के वो और ज्यादा जोर से ऊपर आ गई। तो आई फील कि उनको फाइनेंशियल कैपिटल पनिशमेंट जरूर मिलनी चाहिए और उनको सख्त तरीन इम्प्रिजनमेंट मिलनी चाहिए, लेकिन कैपिटल पनिशमेंट से मैं मतलब मोर और लेस आप सजा के जो मोड ऑफ जो सजा है उस पर आप डिफरेंशिएट आप वो कर रहे हैं कि, लेकिन असल में आप भी ये चाहते हैं कड़ा एहतसाब हो, किसी पर वो ये ना किसी का केस ना दबे। मैंने तो तराना लिखा है जी, जिसकी वजह से 3 साल बैन हुआ एहतसाब।
عطا رحمان صاحب آپ کے نزدیک آپ نے تو اپنی رائے بتا دی ہے, لیکن خان صاحب کس رائے پر جائیں گے؟ میں سلمان صاحب سے پوچھا تھا آپ کو لگتا ہے کیا کس رائے پہ جائیں گے؟ پہلے میں پوچھوں سلمان صاحب, آپ قریب رہے. میں جانتا ہوں ان کو بڑی اچھی طرح, اور وہ یہی کہیں گے کہ وہ اپنے جو دو سب سے بڑی ان کی جو انسپریشنز ہیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم اور قائد اعظم محمد علی جناح, وہ ان کی لیگسی پہ جائیں گے, اور انہوں نے ہمیشہ معاف کیا. ٹھیک ہے, تو میں سمجھتا ہوں کہ وہ معاف کا یہ نہیں مطلب کہ معاف کیا چلیں بھول جائیں, وہ جو ان سے پیسے واپس لینے ہیں اور جو ان کو سزا ملنی ہے وہ ملے گی, لیکن اس طرح معاف کیا کہ ان کا سر نہیں قلم کی ہے. عطا رحمان صاحب آپ کے نزدیک کیا ہونا چاہیے؟ دیکھیے پریکٹیکلی اس وقت یہ کیپٹل پنشمنٹ انٹروڈیوس نہیں ہو سکتا, کیوں اس کے لیے آپ کو قوانین بدلنے پڑیں گے, 2/3 میجورٹی چاہیے. یقیناً میں نے بہت سارے ممالک کی مثال دی کہ دنیا میں اس وقت موجود ہے اور انہوں نے میگا کرپشن اس طرح کنٹرول کی ہے, لیکن ابھی فی الحال ان کو لیٹ دا لا ٹیک اٹس کورس. اس وقت کوئی کمپرومائز نہیں کرنا چاہیے کسی پولیٹیشین سے, کوئی NRO نہیں کرنا چاہیے. جو موجودہ قوانین ہیں ان کو تیزی سے اس پر عمل درآمد کرتے ہوئے اس پر عمل ہونا چاہیے, اور کوئی کمپرومائز نہیں ہونا چاہیے اس کے اوپر. اس وقت جو ہے ایک مذاق ہے ہمارے ہاں, نیب کے اندر یہ ہے کہ پری بارگننگ کے یہ قانون ہے کہ آپ پہلے 50 ارب چوری کریں, اس کے بعد 10 ارب دے کے چھوٹ جائیں, اور پھر 40 ارب لے کے آپ بھاگ جائیں. یہ سب غلط ہے, اس کو تبدیل کرنا پڑے گا کیونکہ اس سے بہت ملک کو نقصان ہو رہا ہے. لیکن ابھی ان کا فوکس ہونا چاہیے ملک کو ڈیولپ کرنے کا, اور اس طرف نہیں ہونا چاہیے کہ وہ کام چھوڑ کے لوگوں کو سزائیں دینا شروع کر دیں. جیسے میں نے کہا سب سے ہائیسٹ پرائرٹی ہونی چاہیے جاب کریشن, اس پاورٹی ایلیویشن, اور جو جن فیلڈ میں جانا ہے پروجیکٹس منظور کرنے کے لیے قانون بدلنے کی ضرورت نہیں ہوتی, پلاننگ سے اپروو کرائیں اور امپلیمنٹ کرنا شروع کریں. تو اس فوکس, اور یہ ٹائم ٹارگیٹڈ ڈیلیوریبلز ہونے چاہیے ہر منسٹری کو کہ اس مہینے کا ٹارگیٹ کیا ہے, اگلے مہینے کا, اگلے سال کا, تاکہ ایک پریشر ہو ہر منسٹر کے پاس, ہر منسٹری کے پاس کہ یہ ٹارگیٹس ہیں اور یہ ہمیں اچیو کرنے ہیں, اور پھر ریگولر ان سے رپورٹس لیں کہ یہ ٹارگیٹس ہم کہاں تک پہنچ رہے ہیں. تو دیر شوڈ بی نو ایزی وے آؤٹ فار اینی منسٹری. تو ان کا فوکس انٹائرلی ہونا چاہیے ڈیولپمنٹ پر, سوشو اکنامک ڈیولپمنٹ پہ, نہ کہ لوگوں کو سزائیں دینے پر. لیکن کمپرومائز نہیں کرنا چاہیے, قانون اپنی جگہ پہ, نیب جو ہے اور جو بھی ہمارے لاز ہیں ان کو اپنی جگہ پہ اس کو عمل درآمد کرتے رہیں, اس سے فوکس نہ ہٹے, کیونکہ 5 سال بعد 5 سال یوں کر کے گزر جاتے ہیں, اور پھر لوگ پوچھیں گے آپ نے بہت فائدے کیے تھے, کیا اچیو کیا؟ تو جو پیرامیٹرز ہیں, انڈیکیٹرز ہیں غربت دور کرنے کے, تعلیم کے, ایگریکلچرل آؤٹ پٹ, ایکسپورٹس, جو آپ کا بیلنس آف پیمنٹ ہے, ہر انڈیکیٹر کے اندر ایک ٹارگیٹس کے ساتھ ہمیں تیزی سے کرنا چاہیے. اور پہلا سال اور 2 سال تو سب سے زیادہ مشکل ہے کیونکہ پاکستان ڈوب چکا ہے قرضوں میں, اور اس سے ہمیں نکلنا ہے, اور نکل کے پھر ہمیں آگے. تو یہ بہت فارچونیٹ ہے کہ اسد عمر جیسے صاحب ان کے فائنانس منسٹر ہیں, ہو از ویری ویژنری اینڈ ویری آنیسٹ اور سمجھدار ہیں. لیکن ہی از ناٹ این اکانومسٹ. ہی از ناٹ این اکانومسٹ. ان کو چاہیے کہ وہ اپنے ایک اچھی ٹیم جمع کریں ٹاپ اکانومسٹ کی, اور جو ڈیولپمنٹ اکانومسٹ ہیں ان سے مشورے کے ساتھ آپ نے پروگرامز بنائیں, اور پھر تیزی سے اور ہر چیز کرنے کی کوشش نہیں کریں. وی شوڈ بی ویری سلیکٹیو کہ جس میں ایک ہم امپیکٹ ہو سکے خاص. تو ایک انکریمنٹل اپروچ کے ساتھ چلیں. جی بالکل, ایک ساتھ ہر چیز نہ کریں, بیکاز بہت سارے دشمن ہیں اور دشمن بنانے نہیں ہیں. ان کو لے کے لوگوں کو ساتھ چلنا ہے, لیکن کمپرومائز نہ کریں کسی طریقے سے. نیا NRO نہیں ہونا چاہیے. آپ کا بہت شکریہ ادا کریں گے. سلمان احمد صاحب آپ کا بھی بڑا شکریہ ادا کریں گے. 14 اگست کا دن ہے, آج آپ نے ہمارا خصوصی پروگرام مستقبل کے حوالے سے, کیونکہ آج کے دن لوگوں کے اندر جو جوش ہے وہ یقینی طور پر پچھلے سال یا ان سالوں سے زیادہ ہے. سڑکوں پر لوگ خوش ہیں, خوشیاں منا رہے ہیں, ان کی امیدیں ہیں, اور وہ یہ امیدیں آخر پوری ہوں گی, یہ خواب پورے ہوں گے نہیں ہوں گے. آج ہم نے پروگرام میں کیا ڈسکس. فیڈ بیک فیس بک, ای میل اور ٹویٹر پر آپ دے سکتے ہیں. دیکھتے رہیے گا, اب تک اپنا بہت خیال رکھیے.